अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ डाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आदिल निज़ामी। नाज़रीन, हज और ईद उल अज़हा उम्मत मुस्लिमा को इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का दर्स देता है। गुज़िश्ता रोज़ खुतबा हज के दौरान इमाम हज की जानिब से भी इत्तेहाद उम्मत पर जोर दिया गया और मुसलमानों को तलकीन की गई कि वो आपस में भाई भाई बनकर रहें। आज के प्रोग्राम में हम इसी हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज़ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती अब्दुल कबीर साहब। हमारे दूसरे मेहमान हैं अल्लामा अब्दुल रहीम गुज्जर साहब। मुफ्ती साहब से बात का आगाज करते हैं। मुफ्ती साहब, हज एक आलमगीर इज्तिमा है। इमाम हज ने जो है गुज़िश्ता रोज़ जो खुतबा दिया उसमें दहशत गर्दी का खसूसन जिक्र किया। जो उम्मत मुस्लिमा के जो ममालिक हैं दुनिया भर में, काफ़ी ज़्यादा जो ममालिक हैं दहशत गर्दी का शिकार हैं, तो ये क्या वजह लगती है कि जो इस्लामिक ममालिक हैं अमूमन वहीं पर दहशत गर्दी हो रही है, वहीं पर जंगी हो रही हैं? और उस वाले से काफ़ी दुआ भी की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, बात यह है कि इस्लाम एक सलामती का दीन जी, ईमान अमन से, हम सब के नबी रहमत ने जो पैगाम दिया वो अमन का दिया और सलामती का दिया। आगाज़ में जब एक आदमी की दूसरे से मुलाकात होती है, अस्सलामु अलैकुम, यानी हम तो आगाज़ भी दुआ से करते हैं, यानी सलामती की दुआ से करते हैं। अफसोस से ये बात कहा जाती है कि इस वक्त की जो सूरत हाल है, मैं अगर ये कहूँ कि सिर्फ उम्मत मुस्लिमा के जो अफराद हैं उनका खून बह रहा है। किस किस मुल्क का तज़किरा किया जाए, हर मुल्क के अंदर, बर्मा, इराक, अच्छा मैं अपने शाम, मुल्क की बात करता फलस्तीन। हूँ, मैं अपने मुल्क की बात करता हूँ। यानी अब मसला ये हो गया है कि कलमा गो को मस्जिद में शहीद कर रहा है। मैं कहता हूँ अकायद, नजरियात, अफकार, यहाँ मेरे नबी रहमत ने या अहलल किताब तालो इला कलिमा कहा हो, यानी जो हमारे मसीही भाई हैं या उस जमाने में जो यहूदी थे, हम सब के नबी रहमत ने उनको भी कहा कि इत्तिहाद और इत्तिफाक के लिए एक कलमे पर आके मुत्तफिक हो जाओ। अब उसी नबी रहमत की नाम लेवा, उसी नबी रहमत के दीन को मानने वाले एक दूसरे के ऊपर हमला आवर हो, जबकि दोनों कलमा को हो। अल कातिल वल मकतूल किलाहुमा फिन्नार, हम सब के नबी रहमत आज से पहले फरमा के गए कि कातिल वो भी कलमा को, मकतूल भी कलमा को। फिर सूरत हुजरात की तरफ जब हम आते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमा रहे हैं कि व इन ताइफतान मिनल मुमिनीन इख्ततलू फअस्लिहू बैनहुमा। देखे ना, इमामुल हज ने इसी तो आयत मुकद्दसा के तनाजुर में कोशिश की है कि वो एक पैगाम दे उलमा को। उन्होंने उलमा को पैगाम भी दिया, मशाइख को भी पैगाम दिया कि तुम फअस्लिहू बैनहुमा पर अमल करो। जहां भी देखो कि कुछ अकीदे की बुनियाद के ऊपर, इबादत के मामलात में, बाकी उमूर के हवाले से नजरी फिक्री कोई इख्तिलाफ है और यकीनन है, तो उसके अंदर हमारा काम क्या है, यानी उलमा इस्लाम का, कि फअस्लिहू बैनहुमा, हम सब के दरमियान सुलह का किरदार अदा करें। अगर खुदा न खास्ता खुद उलमा जो है, मजहबी लोग जो है, मैं उलमा नहीं कहता, मजहबी लोग खुद आला कार बन जाए कि ये मौलाना साहब इस फिरके के नुमाइंदा है, ये मौलाना इस फिरके के नुमाइंदे, ये मौलाना इस फिरके के नुमाइंदे, ये मौलाना इस फिरके के नुमाइंदे, और फिरके की नुमाइंदगी करते हुए उन्हीं की तकारीर की वजह से उनके फॉलोवर्स दूसरे पर हमलावर हो। जो कुछ चिन्योर के साथ हुआ, जितने मैंने ख्याल में मैंने सुना, आपने सुना, हर कलमा गो ने सुना, या हर इंसान ने सुना, हर पाकिस्तानी ने सुना, उसके जज्बात क्या थे कि अल्लाह का घर, जबकि अल्लाह का घर तो वो है जहां अमन है और सुकून, और अलैकुम बिस्सकीनत वल वक़ार, सकीना, वक़ार, अमन, इत्मीनान, सुकून अल्लाह के जिक्र के अंदर और अल्लाह के घर में। और फरमाया कि जो ईमान वाला है वो मस्जिद में ऐसे होता है कस्सामा के फिल्मा, जिस तरह के पानी के अंदर मछली होती है। अब माना यह है कि मैं भी जब किसी मस्जिद में जाऊंगा, आप भी जाएंगे देखने और सुनने वाले भी जाएंगे, तो उनको खतरा होगा खुदा न खास्ता कोई और फिरके वाला आके हमें ये समझ के कि चूंकि ये फिलां फिरके की मस्जिद है तो ये हजरात आए हुए हैं तो हमारे ऊपर आके हमलावर हो जाए, और साथ इल्ज़ाम भी लगा दे कि इन्होंने सैयदना अली की गुस्ताखी की, नऊज़ुबिल्लाह हुजूर की गुस्ताखी की, और फलां की गुस्ताखी की, फलां की, झूठे इल्ज़ाम। माना यह है कि आज जो इमामुल हज का खुतबा था जो एक दिन पहले हुआ, उसके अंदर उन्होंने जो गुफ्तगू की और हम उलमा इस्लाम को उन्होंने मुतवज्जे किया कि कलमा गो को काफिर ना कहे, कलमा गो दूसरे का एहतराम करे। हम सब के नबी रहमत का वो पैगाम वो बार बार पढ़ के यही सुना रहे थे कि इन्नमल मुमिनून इख्वा, हम तो अहले ईमान है और भाइयों की तरह हैं, का जसदन वाहिद, एक ही जिस्म के अंदर वाहिद है। मोहतरम गुज्जर साहब और मुफ्ती अब्दुल कबीर, हमारा ताल्लुक ऐसा होना चाहिए जैसे हम हकीकी भाई है। आजकल आलम अरब के अंदर इसके लफ्ज शकीक बोला जाता है। माना यह है कि हम तो सगे भाइयों की मानद है। सऊदी अरब का मुसलमान है, ईरान का मुसलमान है, यमन का मुसलमान है, पाकिस्तान का मुसलमान है, हत्ता कि इंडिया का मुसलमान है, का जसदन वाहिद। 1 अरब 65 करोड़ मुसलमान दुनिया के जिस खित्ते में है
وہ مفتی عبد القوی کا بھائی ہے، آپ کا بھائی ہے، محترم گجر صاحب کا بھائی ہے۔ تو معنی یہ ہے کہ جو امام الحج نے آج پیغام دیا، میری خواہش یہ ہوگی کہ ہم علماء اسلام، خاص طور پہ ہم پاکستان کے جو علماء ہیں، اسی کو ماٹو بنا کر ہم یہی پیغام دیں، ہمارے حج کے حوالے سے، ہمارا عید کے حوالے سے، ہمارا جمعے کے حوالے سے یہی پیغام ہو کہ خدا را اب باہمی اختلافات کی بنیاد کے اوپر افتراق کی طرف نہ جاؤ۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ آج یہ جو کل کا خطبہ تھا، اس کے اندر جو سب سے مجھے بات پسند آئی وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ بڑی جرأت سے کہا ہے کہ کسی کلمہ گو کو کافر نہ کہا جائے۔ سورۃ کافرون میں آپ نے دیکھا نا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کے جھوٹے خداؤں کو برا نہ کہو، ان کو وہ تمہارے سچے خدا کو برا کہیں گے۔ اللہ تعالیٰ یہاں تک فرماتے ہیں، اور ہم جو ہے بھی آپ نے بات کی کہ فتنہ کی جانب برپا ہے، یہاں پہ فتنہ ہے ہر طرف، اور آج ہم کلمہ گو کو جو ہے کافر قرار دے رہے ہیں۔ گجر صاحب کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ مجھ سے پہلے ممتاز عالم دین مفتی عبد القوی صاحب خطبہ حج کے متعلق جو کہ امام الحج نے خطبہ حج ارشاد فرمایا ہے، اس میں انہوں نے جتنی باتیں کی ہیں خصوصی طور پہ امن اور سلامتی کے حوالے سے، میں اس سے پہلے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبہ کی طرف جاؤں جو حجۃ الوداع کے موقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پہلی بات تو یہ کہ حج ایک عالمگیر اجتماع ہے، اور یہاں سے جو میسج جاتا ہے وہ پوری دنیا پہ یہ میسج جاتا ہے، اور پوری دنیا سے مسلمان وہ خواہ کسی بھی فرقے، کسی بھی جماعت، کسی سے بھی تعلق رکھتے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے وہ ایک امام کے پیچھے حج کا فریضہ ادا کرتے ہیں۔ یعنی جہاں پہ یہ ایک عالمگیر اجتماع ہے، وہاں پہ اتحاد اور اتفاق کی ایک بہت بڑی مثال ہے۔ بالکل ایسا ہے۔ تو میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبہ کی طرف تھوڑا سا اشارتاً وقت کم ہوتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ حج ارشاد فرمایا تھا، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتحاد، اتفاق اور اسی طرح اقلیت، جو ہمارے زیر سایہ متحد لوگ ہیں اور بڑے چھوٹے مظلوم، یہ سارے معاملات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حج کے، یعنی تفصیل تو بہت لمبی ہے، تو یعنی ہمارے امام الحج نے جو کل خطبہ حج یعنی دیا ہے، اس میں انہوں نے اسی خطبے کو مد نظر رکھ کے، اور سنت رسول ہے بالکل رسول، ہاں، دوسری بات یہ کہ وہ جو مسائل اس وقت تھے یقیناً وہ آج کی ضرورت بھی وہی ہے، کیونکہ جس طرح یہ حج عالمگیر ہے تو ہمارا وہ دین جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ اللہ رب العزت نے نازل فرمایا، وہ بھی قیامت تک کے لیے، یعنی یہی دین اور اسلام اللہ کے فضل و کرم سے یعنی یہ عالمگیر ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے۔ تو رہا مسئلہ جس طرح آپ فرما رہے تھے، مسلمان کو کافر کہہ رہا ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المسلم و اخو المسلم، مسلمان کا بھائی ہے، اور اس کے آگے حدیث میں جس طرح کہ وہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا، ظلم نہیں کرتا، وہ سارے معاملات۔ دوسری بات یہ ہے جو اصل ہمیں سمجھنی ہے عالم اسلام کو، ایک طرف عالم کفر ہے، ایک طرف ہم مسلمان ہیں، ہم جب آپس میں فرقوں میں بٹ کر ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑے، یہ مسلمان ہے یہ نہیں ہے، یہ محبت فلاں سے کرتا ہے نہیں کرتا، یہ فلاں کو نہیں مانتا، یہ فلاں کو نہیں مانتا، ہم آپس میں دست و گریباں ہیں، جب ہم پہ کافر حملہ آور ہوتا ہے، کبھی اس نے کہا ہے کہ یہ یعنی مسلک اس کا اہل حدیث ہے یا اس کا دیوبندی ہے یا اس کا بریلوی مکتبہ فکر سے ہے، یعنی کافر ہم سب کو مسلمان سمجھتا ہے، اور ہم کیا کہتے ہیں، ہم ایک دوسرے کو مسلمان نہیں سمجھتے۔ تو اس لیے جس طرح حج کا خطبہ دیا گیا ہے، امام الحج نے بڑی پیاری باتیں امن، سلامتی اور ایک دوسرے کی عزت، تکریم، پیار، محبت اور دہشت گردی کے حوالے سے جتنی باتیں کی ہیں ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔ جس طرح مفتی صاحب فرما رہے تھے کہ علماء کو، تمام مسالک کے مذاہب جو بھی علماء ہیں ان کو بھی اسی طرف توجہ دینی چاہیے، تاکہ ہم ان باتوں سے نکلیں جو آج سے کئی سو سال پہلے سے چلی آ رہی ہیں، یعنی فرقہ واریت کے حوالے سے، دہشت گردی کے حوالے سے۔ اور حقیقت بات ہے اس دور میں اگر سب سے یعنی کوئی کامیاب طریقہ کار یا جس سے کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہے تو وہ علماء ہیں اور مساجد ہیں، مدارس ہیں، جو فرقہ واریت کے خلاف بھی جہاد کرتے بھی ہیں اور مزید کر سکتے ہیں۔ ہمیں اپنے ملک کے امن، سلامتی اور پورے عالم اسلام کے جس طرح کے حالات مفتی صاحب بھی بتا رہے تھے کسی سے پوشیدہ نہیں ہے، ہمیں ایک جسم کی مانند اکٹھے ہو کر پورے عالم اسلام کے لیے محنت اور کوشش، تحفظ اور دفاع بھی کرنا چاہیے، اور مسلمانوں کو اتحاد اور اتفاق کی دولت سے مالا مال بھی۔ چلے ابھی ایک بریک لے لیتے ہیں، کل عید الاضحیٰ بھی ہے، اس والے سے ابھی ایک بریک کی جانب چلتے ہیں۔
वादा। सरजमीने औलिया तो कहीं सूफिया का मस्कन। सच्ची और फौरी खबर का जो सफर 2008 में शहर लाहौर से शुरू हुआ, वो 2017 में पंजाब की रूह रोही तक पहुंच चुका है। आज लाहौर में सिटी 42 और डेली 42, फैसलाबाद में सिटी 41 और सारे पाकिस्तान में 24 न्यूज का नाम गूंज रहा है। लाहौर से लंदन तक सिटी न्यूज नेटवर्क की मौजूदगी हर जगह है। बस आप लाहौर में हैं तो हम सिटी 42 हैं, आप फैसलाबाद में हैं तो हम सिटी 41 हैं, आप पाकिस्तान में कहीं भी हैं तो हम 24 न्यूज HD हैं, और आपका कयाम यूके में है तो हम UK 44 हैं, और अब हम हैं जनूबी पंजाब की भरपूर आवाज रोही टीवी। खबर के सफर में आपका साथ, हर खबर गहराई और सच्चाई के साथ। सिटी न्यूज नेटवर्क। काश्तकारों की तकलीफ हो या सनतों को दरपेश मसाइल, खुशी के लम्हात हों या दुख की कोई घड़ी, वडेरों का जुल्म हो या किसी अफसर का अताब, ऐवानों में बैठे हुक्मरानों तक पहुंचेगी आपकी हर आवाज। रोही बनेगा आपकी आवाज, इस खित्ते के हर बासी की आवाज। मुल्तान की दरगाहों से, बहावलपुर के महलों से, चोलिस्तान के टीलों से, मियां वाली के गीतों तक, सियासी रहनुमाओं की बातें, आपकी हर खुशी, आपकी हर तकलीफ में रोही होगा आपका हमसफर। आपकी आवाज, इस खित्ते की आवाज। आपने अदारों को तसादुम से बचाया कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा है, उस जूद पशेमा का पशेमा है। CID को धमकियां दी जा रही हैं, रिकॉर्ड उनको मुहैया नहीं किया जा रहा। आज सुप्रीम कोर्ट के फाजिल जजेस कह रहे हैं कि उनके साथ तावन नहीं किया जा रहा। अल्लाह इनको तौफीक दे कि उन करारदादों पे ये अमल दरामद करें। लोगों के जूते मुंह में डालेंगे तो इनको वोट मिलेंगे। इतनी अमवात की वजह क्या लगती है? यहाँ पर 20 लाख रुपया भी इस अंदाज में दिया जा रहा है जैसे पता नहीं कितना बड़ा एहसान अजीम उन लोगों पर किया जा रहा है। एसिड के ऊपर मैं ये कहूंगी कि गवर्नमेंट ने कोई इनिशिएटिव नहीं लिया। मुल्क की मईशत में सबसे अहम किरदार अदा करने वाला काश्तकार दिन रात मेहनत करने के बावजूद भी परेशान है। कचरे के ढेरों से शहरियों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, ये हम जानेंगे शहरियों से। हम आपको दिखाएंगे मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जो सीवरेज के मसाइल हैं। क्या लोग इस बारे में आगाह है कि जिन गाड़ियों में वो सफर करते हैं क्या वो इस काबिल हैं कि वो उनको एक जगह से दूसरी जगह ले जा सके? हम इस वक्त निश्तर हॉस्पिटल मुल्तान में मौजूद हैं। भीख मांगना किस तरह से हमारे माशरे में एक प्रोफेशन की सूरत इख्तियार कर गया है। वेलकम बैक नाज़रीन, दोबारा मुफ्ती अब्दुल कबीर साहब से बात करते हैं। मुफ्ती साहब, इस्तेमारी कुव्वतें जो हैं वो मुसलमानों को तकसीम करने पे लगी हुई हैं, आपस में मुसलमानों को लड़वा रही हैं, तो मुसलमानों को आप क्या मैसेज देंगे, कैसे उम्मत एक साथ मुत्तहद हो सकती है? देखिए जी, सूरत हाल ये है कि आज तो दुनिया ग्लोबल है। तो इस ग्लोबल दुनिया के हवाले से मेरे ख्याल में मुझे साथ वाला जो मोहल्ला और इलाका है, शायद उनके हालात से मैं इतना बाखबर न हूँ, हालांकि मैं अवामी आदमी हूँ, जितना कि अमेरिका में होने वाले जो वाक़यात होते हैं उनसे मैं बाखबर हो जाता हूँ। इसी तरह पूरी दुनिया के हालात हैं। ये एक अब हकीकत वाली बात है। इमाम उल हरम ने भी उस तरफ तवज्जो की, दिलवाई उम्मत मुस्लिमा को और उलमा को। इस वक्त उम्मत मुस्लिमा ही वो मजलूम उम्मत है जो आला कार बन चुकी है कुफ्र की। किसी ज़माने में हम देखते थे दाएं और बाएं की तकसीम होती थी,
ہم دیکھتے تھے کہ جناب سرخ ہے فلاں اور فلاں جو ہے وہ سبز ہے، رشیا تھا، اس طرف سے امریکہ تھا۔ اب کی صورتحال کیا ہے کہ آج امریکہ اور استعمار کی سازش کی وجہ سے امت مسلمہ کے درمیان ایسے حالات، اور میں اگر یہ کہوں گا کہ اس طرح کے واقعات پیدا کر دیے گئے، اس طرح کے حالات پیدا کر دیے گئے، اس طرح کے امور ان کے اندر ڈال دیے گئے، معاشی طور پر ان کے اپنے معاملات کو اس قدر گھمبیر حوالے سے ان کو کہا گیا، تو جس کی وجہ سے آج امت مسلمہ 1، 2 پھر 3 حصوں میں بٹ گئی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں جناب ملک شام ہمیں نظر آتا ہے، دوسری طرف ہمیں ملک یمن نظر آتا ہے، پھر ملک یمن نظر آتا ہے تو وہ پھر اندرونی سازشوں کی وجہ سے 2 حالات میں نظر آتا ہے۔ عراق کو ہم دیکھ رہے ہیں، عراق کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں، اسی طرح افغانستان کے اندر دیکھیں فارسی بولنے والوں کا جناب اپنا معاملہ ہے، پشتو بولنے والوں کا جناب اپنا معاملہ ہے۔ امت مسلمہ کے ہر ملک میں یہ اگر کہوں کہ وہاں کے حکمران بھی، وہاں کے سیاستدان بھی، علماء کا میں نام نہیں لیتا، وہ اس قدر برائے فروخت ہو چکے ہیں کہ اغیار کی طرف دیکھ رہے ہیں، اپنے ملک کی طرف نہیں دیکھ رہے ہیں، اپنے کلمے کی طرف نہیں دیکھ رہے ہیں، اپنے حالات کی طرف نہیں دیکھ رہے ہیں، اپنے اس بات کو نہیں دیکھ رہے ہیں۔ 44 ممالک کا جو سعودی عربیہ میں جو ہے اجلاس، وہ اس کی صدارت امریکہ کر رہا ہے۔ دیکھیں نا، افسوسناک عمل ہے۔ اب دیکھیں افسوسناک عمل، اس سے بھی زیادہ خوفناک۔ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب کے اندر اس دفعہ حج کے موقع کے اوپر ہمیں یمن کا مسلمان نظر نہیں آ رہا، بالکل ایران کا مسلمان نظر نہیں آ رہا، عراق کا مسلمان نظر نہیں آ رہا، شام کا مسلمان نظر نہیں آ رہا۔ میں تو حیران ہوں کہ میرا تعلق قطر سے بھی رہا، سعودی عرب سے بھی رہا۔ سعودی عرب بھی میرا محسن ملک ہے کیونکہ میں وہاں پڑھتا رہا اور ان کے دعوتوں پہ جاتا رہا اور ان کے ماشاءاللہ بہت ساری تقریبات میں موجود رہا۔ اسی طرح ملک قطر کو میں دیکھتا ہوں کہ پچھلے کئی سالوں کے اندر انہوں نے علمی حوالے سے، بڑی بڑی شخصیات کے حوالے سے موجودہ حالات کے تناظر میں جو جدید فقہی مسائل تھے ان کے اوپر میں یہ اگر کہوں کہ پچھلے 5-6 سالوں میں دیکھتا ہوں سب سے زیادہ کانفرنسز علماء اسلام کی قطر میں ہوئی۔ مجھے تو آج تک یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ قطر اور سعودی عرب میں اس وقت جو محاذ رہی ہے وہ کیا ہے، مجھے تو کم از کم سمجھ نہیں آئی۔ حالانکہ میں قطر کو بھی جانتا ہوں، سعودی عرب کو بھی جانتا ہوں، ان کی باہمی محبت کو بھی جانتا ہوں۔ اب تک قطر کے اندر جتنی کانفرنسز ہوتی تھیں ان کی ساری سرپرستی جو ہے وہ حکومت سعودیہ کرتی تھی۔ آج پتہ نہیں کون سا ایسے جرم ہوا ہے جناب قطر سے کہ ایک طرف سعودی عرب کھڑا ہے اور دوسری طرف جناب، اور حتیٰ کہ ہمارے لیے بھی آزمائش اس وقت پیدا ہوئی پاکستان کے حکمرانوں کے لیے جب انہوں نے قطر کے بارے میں نرم گوشہ اختیار کیا تو مملکت سعودیہ کی طرف سے ناراضگی کی بات ہوگی۔ اب دوسری طرف یہ ہے کہ اب پاکستان جو ہے الحمدللہ جغرافیائی طور پر ہم دیکھتے ہیں ایران بھی ہمارا ایک مسلم بھائی ہے اور ہمسایہ بھائی ہے، سعودی عرب تو ہمارا بہت زیادہ محسن ہمارا بھائی ہے۔ اب سعودی عرب کے لیے اور ایران کو اگر خدا نخواستہ ٹکراؤ کی کیفیت بنتی ہے یا قطر کی اور سعودی عرب کی ٹکراؤ کی کیفیت بنتی ہے، اب پاکستان کے لیے تو بہت بڑی آزمائش ہے، پاکستان کی حکومت کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے، پاکستان کی فوج کے لیے بھی بہت بڑی آزمائش ہے۔ تو اب جو ٹرمپ صاحب تشریف لائے اور جس طریقے پہ جناب تمام 44 ممالک ہیں وہ تو بہرحال میں سمجھتا ہوں وہ ان کے داخلی معاملات ہیں، کیونکہ پہلے تمام بھائی جو ہے ان کی حکمرانی چلتی رہی، اب بھائی کے بعد اب پوتے کی باری آ رہی ہے جو ہمارے اصل حکمران تھے شاہ عبدالعزیز، تو اب اس کی وجہ سے چونکہ ایک بڑا بھرپور انقلاب آ رہا ہے تو اس انقلاب کی وجہ سے وہ جو نائب ولی عہد صاحب ہیں انہوں نے اپنے آپ کو یہ دکھانے کے لیے کہ دیکھیں جی میں کس قدر مضبوط ہوں کہ امریکہ بھی میرے ساتھ ہے، 44 ممالک بھی میرے ساتھ ہے، تاکہ چاچوں میں سے اور بھتیجوں میں سے اور بھانجوں میں سے اور کزنز میں سے کوئی ایسا جناب نہ ہو جو کوئی دائیں بائیں دیکھے، بلکہ یہ دیکھے کہ ایک مضبوط سلطنت ہے، ولی عہد بھی مضبوط ہے۔ بہرحال یہ ان کے داخلی معاملات ہیں۔ اس وقت ہم جو بات کر رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کہ امام الحج کا جو خطبہ ہے وہ صحیح معنی میں کہہ سکتا ہوں کہ حضور کے خطبہ حجۃ الوداع کی روشنی میں انہوں نے اتحاد کی بات کی، اتفاق کی بات کی، اعتصام بحبل اللہ کی بات کی، علماء اسلام کو بحیثیت خطبہ تھا، بڑا مفصل، یعنی انہوں نے ہم اپنے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ انہوں نے ہم علماء اسلام کو جو ہمارے حقوق و فرائض تھے، جو ہمیں کرنا چاہیے، جو ہم اپنی زبان سے ایک اصلاح کا پہلو ہمارے اندر ہونا چاہیے، وہ صلح و خیر کے تحت علماء کا جو کردار ہے اس پر انہوں نے گفتگو کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا خطبہ بڑا تاریخی ہے۔ اچھا چلے، کل جو ہے عید الاضحیٰ بھی ہے، اس ٹائم بازاروں میں کیا صورتحال ہے؟ لوگ جو مقامات ہیں ملتان شہر کے، جو جنوبی پنجاب کے بازار ہیں وہاں پر لوگ آج جو ہے خریداری کے لیے موجود ہیں۔ ہمارے ساتھ ہماری جو کورسپونڈنٹ ہیں فاطمہ تحریم، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی فاطمہ، یہ بتائیے کہ اس ٹائم آپ کہاں پہ موجود ہیں اور بازاروں میں کتنا رش دیکھ رہی ہیں؟
जी आदिल, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ईद है, क्योंकि ईद का त्यौहार है और त्यौहार चाहे कोई भी हो तो खवातीन की तैयारी जो होती है वो शॉपिंग के बिना अधूरी होती है और उनकी कोशिश होती है कि हर चीज़ बिल्कुल परफेक्ट हो। और अगर बकरा ईद की बात की जाए तो मर्द हजरात बेचारे तो शायद जानवरों की खरीदारी में ही मसरूफ रहते हैं और खरीदारी कर ली जाती है, लेकिन अब क्योंकि सुबह ईद है तो बिल्कुल कुछ सातें बाकी रह गई है ईद में, इसलिए मार्केट में बहुत ज़्यादा रश है। मैं इस वक्त कैंट बाजार में मौजूद हूँ और यहाँ पर काफ़ी तादाद लोगों की नज़र आ रही है। खवातीन जो है वो बहुत ज्यादा नजर आ रही है, क्योंकि अब मैचिंग चीजें लेने वाली रह गई है। ड्रेसेस की खरीदारी तो हो चुकी थी, अब जो है दुपट्टे मैचिंग हो रहे हैं या मेहंदी लगवाई जा रही है। और बैंगल्स, चूड़ियां जो होती है वो एक खास चीज होती है खवातीन की, जिसके बगैर उनकी तैयारी अधूरी होती है। लेकिन उसके साथ साथ अगर मर्द हजरात की बात की जाए तो उनकी भी काफी तादाद नजर आ रही है, लेकिन वो ये कहते नजर आ रहे हैं कि हम यहाँ पर शॉपिंग करने नहीं, शॉपिंग करवाने के लिए आए हुए हैं, क्योंकि असल शॉपिंग जो होती है वो बच्चों की होती है या फिर खवातीन की होती है। तो इस लिहाज से खवातीन बहुत एक्साइटेड नजर आ रही है। हर किसी को मैचिंग चाहिए, क्योंकि आजकल फैशन ट्रेंड्स जो है वो बदलते रहते हैं। और अगर मैं भी बात करूं तो आजकल हर चीज जो है वो परफेक्ट होनी चाहिए। और अक्सर तो ऐसे होता है कि खवातीन जो है वो पहले कोई ज्वेलरी खरीद लेती है, उसके बाद ड्रेस खरीदा जाता है। और अगर ईद की बात की जाए तो ईद की तैयारी तो आखिरी टाइम तक चलती रहती है। मेरे भी अभी बहुत सारी चीजें खरीदने वाली रहती है। इसी तरह मार्केट में बहुत ही ज्यादा फेस्टिविटी है और बहुत ही ज्यादा हल्ला गुल्ला यहाँ पर नजर आ रहा है। लोगों का जोशो खरोश। आपने शॉपिंग की सूरत हाल बताई कि काफी ज्यादा लोग जो है शॉपिंग कर रहे हैं, काफी ज्यादा रश देखने में आ रहा है बाजारों में। तो ये बताइए, ईदें जो कुर्बान होती है वो जो खाने पीने हैं उसके हवाले से बड़ी फेमस होती है, टिक्के कबाब ये सारी चीजें लोगों को बनाना होती हैं। जो ग्रोसरी की शॉप्स हैं वहां पे कितना रश देखने को मिल रहा है? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा, क्योंकि बकरा ईद है, दावतों का सिलसिला इस पे जारी रहता है। वैसे अमूमन तो ईद चाहे छोटी भी हो उस पे भी दावतें होती है, लेकिन बकरा ईद खास तौर पे इस हवाले से जारी जाती है कि इस पे जो है वो क्योंकि कुर्बानी की जाती है तो रिश्तेदारों को दावतों पे बुलाया जाता है और बहुत मजेदार पकवान भी बनाए जाते हैं। चांपे बनाई जाती है, ब्रोस्ट बनाया जाता है, रान बनाई जाती है। तो उसके लिए तैयारियां भी स्पेशल की जाती है। जहां पर मर्द हजरात कुर्बानी के जानवर खरीदने में काफी ज्यादा मसरूफ नजर आते हैं, तो खवातीन बेचारी भी इस ईद पे जो है काफी ज्यादा मसरूफ नजर आती है, क्योंकि उन्होंने तमाम मसाला जात की खरीदारी करनी होती है। क्योंकि ये जो खास डिशेज होती है, कुर्बानी का गोश्त जो होता है उसको खास तरीके से पकाया जाता है और उसके लिए मसाला जात भी काफी ज्यादा खरीदे जाते हैं और हर मसाले को देखभाल कर खरीदा जाता है ताकि दावत में किसी किस्म की कमी ना रह जाए। और क्योंकि मुख्तलिफ पकवान पकाए जाते हैं, तो बिरयानी अगर बनानी है आपने तो उसके लिए मसाले अलग चाहिए होंगे। अगर आपने बारबेक्यू करना है, और बारबेक्यू लाजमी होता है इस तरह के इवेंट्स पे, त्यौहार पे, तो उसके लिए मसाला जात खरीदे जाते हैं। तो अगर मसाला जात की खरीदारी की बात करें तो खवातीन उसमें भी मसरूफ नजर आ रही है, ताकि कोई भी ऐसी दावत जो है वो बिल्कुल भी फीकी ना रहे और जो बकरा ईद है उसकी जितनी भी दावतें हैं उसको भरपूर तरीके से मनाया जा सके और हर चीज जो है, हर डिश जो है वो लजीज रहे और हर किसी को याद रहे अगली ईद तक कि ये जो डिश थी ये बहुत ही लजीज थी और इसमें कौन कौन से मसाला जात। और खवातीन तो फिर घरदारी में जो है वो बाकी बहुत ज्यादा फेमस होती हैं और अगर खाना जो है वो मसालों के बगैर बनाया जाएगा तो फिर ईद जो है वो थोड़ी सी अधूरी और फीकी रह जाएगी। जी बहुत शुक्रिया फातिमा तरीन, मुल्तान शहर के मारूफ तरीन कैंट बाजार से हमें रिपोर्ट कर रही थी। अभी एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद इसी हवाले से मजीद बात करते हैं। आप करो सच्ची और फौरी खबर का जो सफर 2008 में शहर लाहौर से शुरू हुआ वो 2017 में पंजाब की रूह रोही तक पहुंच चुका है। आज लाहौर में सिटी 42 और डेली 42, फैसलाबाद में सिटी 41 और सारे पाकिस्तान में 24 न्यूज का नाम गूंज रहा है। लाहौर से लंदन तक सिटी न्यूज नेटवर्क की मौजूदगी हर जगह है। बस आप लाहौर में हैं तो हम सिटी 42 हैं, आप फैसलाबाद में हैं तो हम सिटी 41 हैं, आप पाकिस्तान में कहीं भी हैं तो हम 24 न्यूज HD हैं और आपका कयाम यूके में है तो हम UK 44 हैं और अब हम हैं जनूबी पंजाब की भरपूर आवाज रोही टीवी। खबर के सफर में आपका साथ, हर खबर गहराई और सच्चाई के साथ सिटी न्यूज नेटवर्क। काश्तकारों की तकलीफ हो या सनतों को दरपेश मसाइल, खुशी के लम्हात हो या दुख की कोई घड़ी, वडेरों का जुल्म हो या किसी अफसर का अताब, ऐवानों में बैठे हुक्मरानों तक
पहुंचेगी आपकी हर आवाज, रोही बनेगा आपकी आवाज, इस खित्ते के हर बासी की आवाज। मुल्तान की दरगाहों से, बहावलपुर के महलों से, चोलिस्तान के टीलों से, मियां वाली के गीतों तक, सियासी रहनुमाओं की बातें, आपकी हर खुशी, आपकी हर तकलीफ में रोही होगा। वेलकम बैक नाज़रीन। गुजर साहब से बात करते हैं। गुजर साहब, सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए कल सुबह लोग कुर्बानी करेंगे। लोग जो है काफ़ी महंगे अपने जानवर लेके आते हैं, काफ़ी शौक भी होता है लोगों में, लेकिन लोग जो इसके मसाइल हैं कुर्बानी के, उससे वाकिफ नहीं होते। तो उस वाले से मतलब क्या मसाइल हैं जो लोगों ने सुबह कुर्बानी करनी है, उनके लिए क्या कहेंगे आप? जामी साहब, कल ईद उल अज़हा है और ये यानी एक बहुत बड़ी यानी अज़मत वाला दिन और मकाम वाला, इसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा इकराम ने पूछा कि ये यानी कुर्बानी क्या है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते सुन्नत अबीकुम इब्राहीम, यानी ये वो सुन्नत है जो नबी इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत भी है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है। अब पहली बात तो ये है कि हमारे मुसलमान बड़े ज़ौक़ शौक़ से, प्यार और मोहब्बत से, बाद लोगों ने बड़े शौक़ से ख़ुद जानवर पाले होते हैं या बहुत ज़्यादा पैसा लगाकर एक जानवर उसको वो ख़रीदते हैं। ज़ाहिर बात है नीयत तो यही होती है कि हम इसको अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की राह में इसको ज़िबा करें और इससे यानी जो असल कुर्बानी का मकसद है हमें वो मकसद हासिल हो जाए। वो मकसद क्या है? पहली बात तो ये है कि कुर्बानी कुर्ब से है। कुर्ब यानी अल्लाह का कुर्ब हासिल करना, अल्लाह की नज़दीकी और रज़ा हासिल करना। हर वो अमल जिससे यानी अल्लाह की रज़ा हासिल हो, उसके लिए बुनियादी चीज़ यही होती है कि वो खालिसतन अल्लाह की रज़ा के लिए और सही नीयत से उसको अदा किया जाए। तो ज़ाहिर बात है कल ईद का दिन है, सबसे पहली बात तो यह है कि हमने अपने वो महबूब जानवर जो अल्लाह की राह में ज़िबा करने हैं, हम उन्हें मसनून तरीके से अल्लाह की राह में उन्हें ज़िबा करें। और उसका असल मकसद क्या है कि यानी जिस तरह आज हम अल्लाह की राह में अपना महबूब तरीन जानवर अल्लाह को राज़ी करने के लिए हम ज़िबा कर रहे हैं, इसमें हमें कोई ऐसी यानी मसलियात, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। तो जिस तरह हम इस जानवर को अल्लाह की राह में अल्लाह की रज़ा के लिए ज़िबा कर रहे हैं, और अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए हमें अपनी जान का नजराना भी देना पड़ा तो हम उससे दरेग नहीं करेंगे। अब देखें इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबसे अपना महबूब प्यारी चीज़ यानी औलाद और माल, औलाद माल से भी ज़्यादा प्यारी है, क्योंकि यानी आदमी अल्लाह ना करे किसी की औलाद को कुछ हो तो आदमी कहता है मेरा सारा माल जाता है चला जाए, लेकिन मैं अपनी औलाद के लिए उसको खर्च करके इसको शफा मिल जाए। तो नबी इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह की रज़ा के लिए अपने बेटे की कुर्बानी के लिए भी दरेग न किया। तो हमें ये सुन्नत इब्राहीमी और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत को अदा करने के लिए सबसे पहले अल्लाह की रज़ा, हमारी नीयत जो है वो साफ़ और शफाफ बेहतरीन हो, और उसके बाद यानी हम अपनी यानी वो कुर्बानी तो ज़िबा कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हमारे बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं कि हम वो कुर्बान करने के लिए तैयार नहीं होते। जिस तरह आदमी की अना होती है, किसी के साथ लड़ाई है, झगड़ा है, नफ्स है, यानी असल चीज़ है अपनी अना को, अपने नफ्स को, अपने उन मामलात को, अपने मफादात को, अपनी सब चीज़ों को अल्लाह की रज़ा के लिए इन सब को कुर्बान करना, कुर्बानी असली ये दरअसल। मुफ्ती कभी साहब ये बताइएगा कि कुर्बानी, अब एक इंसान है उसने कुर्बानी कर दी कल सुबह, उसको ये कैसे पता चलेगा कि उसकी जो कुर्बानी है कबूल हुई नहीं हुई? इस्लाम इस बारे में क्या कहता है? देखिए मेरे रब जो है वो रहमान भी है, रहीम भी है, कदरदार भी है। बिल्कुल। हज़रात सहाबा ने पूछा ना कि महाज़िल अदाही या रसूल अल्लाह, जिस तरह मोहतरम गुजर साहब इशारा फरमा रहे थे कि कुर्बानी क्या है, फरमाया हाज़िही सुन्नतु अबीकुम इब्राहीम। मैं तो एक ज़ौक़ वाला आलिम हूँ, मैं इस हदीस मुबारक को इस तनाजुर में देखता हूँ कि हुजूर फरमा रहे हैं कि तुम्हारे बाबा इब्राहीम की सुन्नत है। यानी इस कुर्बानी की बरकत से अल्लाह रब्बुल आलमीन के महबूब ने मेरा ताल्लुक़ किससे जोड़ा? इब्राहीम से। यानी मैं कह सकता हूँ कि इस कुर्बानी की बरकत से मेरे रूहानी बाबा जो हैं वो इब्राहीम खलीलुल्लाह और मैं उनका बेटा हूँ रूहानी।
कितना बड़ा एजाज है मेरे लिए कि मेरा इतना आला नसब, कि मेरा नसब जाके मिला इब्राहिम खलीलुल्लाह से, जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिनकी नस्ल से 70,000 अंबिया और रसूल को मबूस फरमाया। फिर साहबा ने पूछा कि हुजूर जो कुर्बानी हम कर रहे हैं इसके बदले में अल्लाह देंगे क्या? लेकिन आज हमारी निगाह माल पर है। हजरात सहाबा की जो निगाह होती थी वो उस अजर पर, उस सवाब पर और उन नेमतों पर होती थी जो अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमाते हैं। फरमाया बिकुल्ल शअरतिन हसना, ये जो तुम जानवर ज़बह कर रहे हो कल भी और उसके बाद दूसरे दिन भी और तीसरे दिन भी, हर जानवर के हर जिस्म पर जितने बाल होंगे हर एक के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें मुस्तकिल उसका अजर सवाब अता फरमाएंगे। आज के साइंसी दौर के अंदर मेरे ख्याल में कोई आला ऐसा नहीं है जो कम कम मेरे जानवर के बालों को शुमार कर सके। बिल्कुल। आज इस कुर्बानी की बरकत से करोड़ों और अरबों की तादाद में जो उस जानवर के ऊपर बाल हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे इस कुर्बानी बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर की बरकत से करोड़ों और अरबों की तादाद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे नेकी भी दे रहे हैं, अजर सवाब भी दे रहे हैं और जन्नत में मेरे दर्जात भी बुलंद फरमा रहे हैं, मेरे गुनाहों को भी माफ कर रहे हैं। इतना नेक मकसद है। लेकिन अभी हमें हाल ही में देखा सोशल मीडिया पे काफ़ी सारी वीडियोस आई, बल्कि एक टीवी चैनल ने भी उनको ऑन एयर किया, डांसिंग गर्ल्स का इस्तेमाल किया गया उसके जानवरों की फ़रोख्त के लिए। तो इस पे कैसे कहें कि मतलब ये एक इस्लामिक सुन्नत इब्राहिमी है और उसके अंदर भी हमने इस तरह की चीज़ें डाल दी? देखिए जी, मैं तो ये कहता हूँ इस्लाम इंतहाई मुक़द्दस दीन है। मैं उन हजरात से जिन्होंने ये काम किया उनसे पूछता हूँ कि आप ज़रा अपने अखलाकी हवाले से हमें बताएं कि जो कुछ आपने किया है क्या इसका अखलाक से कोई ताल्लुक़ है? मेरा दीन तो बड़ा पाकीज़ा है, मुक़द्दस दीन है। हम सब के नबी रहमत ने हमें दो मौक़ों पर बतौर त्यौहार के, पहले ईद उल फित्र अता फरमाई, फिर ईद उल अज़हा अता फरमाई, और किस कदर खूबसूरत अंदाज में। जो आपका पहले सवाल का था, जो गुजर साहब जो है उसकी तरफ इशारा नहीं फरमा रहे थे, मसलन ये है कि खुशबू लगानी है, कपड़े पहनने हैं, और उसके बाद जनाब हर वो तरह जो खुशी का इजहार है, बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फ़लयफ़रहू। हमने बड़ा खुश और खुरम हो के आला से आला लिबास, खुशबू लगाते हुए एक त्यौहार के तौर पर, लेकिन उसको रूहानी हवाले से कि हमें ईद भी अदा करनी है, लोगों से मुसाफा भी करना है, लोगों से मुआनका भी करना है, ईद उल सईद भी कहना है, कुल्लु आम अंतुम बिखैर भी कहना है, खुशी का मुकम्मल इजहार करना है, लेकिन मतानत, संजीदगी, दीन, रूहानियत, अखलाकियात, क्योंकि मुसलमान होने के हवाले से मेरे अंदर अल्लाह ने एक मकाम रखा है जिसके अंदर वक़ार, अलैकुम बिस्सकीना, अलैकुम बिल वक़ार, ये हुजूर के बरामीन है। अब उसके अंदर कोई डांस कर रहा है, अब वो देखे कि क्या इसका ताल्लुक कोई ईद से बनता है? बिल्कुल। कोई आदमी जनाब रक्स कर रहा है, क्या इसका कोई ताल्लुक बनता है? कुछ लोगों की जानिब से कहा गया कि करने वालों और अल्लाह का मामला है, लेकिन इस तरह के मामला में जो शख्सी आज़ादी है या इज़हार ख्याल है, जो भी उसको नाम दे लें आप, उसकी कितनी गुंजाइश है? मैं हैरान ये होता हूँ कि जो ये कहते हैं उनका मामला अल्लाह के साथ है। मैं बड़े अदब से उनकी खिदमत में अर्ज करता हूँ कि गुनाह, मासियत, ये भी मासियत है, और इफ्शाए मासियत भी हमारे अकाबे ने कहा ये भी मासियत है। मुफ्ती अब्दुल कबीर ने गलती की, ये भी गलती है, लेकिन फिर बड़े फखर से कहा जी मैंने ये गलती की, मैंने ये गलती की, मैंने ये गलती की, तो ये खुद भी तो मासियत है। माना ये है कि पहले एक मोहतरमा का आके डांस करना, या हम उनसे खुद पूछ लेते हैं, हुजूर का फरमान मुबारक है, सबसे पहले फतवा इस्तफ्ते क़ल्बक, अपने दिल से पूछ। जिस मोहतरमा ने ये काम किया उससे हम पूछ लेते हैं कि क्या आप अपनी बेटी की मौजूदगी में, अपनी जनाब कैसे बहू की मौजूदगी में, अपनी भतीजी की मौजूदगी में ये जो कुछ कर रही हैं, क्या आप उनको मुतमईन कर सकेंगी जो कुछ आपका ये किरदार है? अच्छा, फिर जो उसका आप इजहार कर रही हैं, हम इस्लाम को भी दरमियान में नहीं लाते, आप अपने खुद दिल से पूछें कि इस तरह का अंदाज इख्तियार करना और फिर उसका इजहार भी करना और उसका इफ्शा भी करना, खुद उनकी अपनी जबान कहेगी। आप ही के एक टेलीविजन के प्रोग्राम में उसी मोहतरमा ने कहा जी बिल्कुल ये गलत है, यानी मालूम हो गया कि उनके अंदर उनके ज़मीर ने उनको ये बात कही है कि मैं गलत हूँ। उन्होंने एक्सेप्ट भी किया, उन्होंने एक्सेप्ट भी किया। अब सूरत हाल ये है कि ये एक खालिसतन रूहानी, वल फज्र वल यालिन अशर, अभी तक मेरे ज़हन में आयत मुक़द्दस आई, ये तो वो मुक़द्दस रात है। आज की रात जो 10 की रात है, अल्लाह ने इस रात की कसम उठाई है। वल फज्र, और कल का जो दिन है उसकी अजमत की अल्लाह ने कसम उठाई है। इन रातों को भी अल्लाह ने मुक़द्दस बनाया। वश्शफ़अ वल वतर, 2 का रात हो, दिन 2 का दिन हो, 1 हो, 3री तारीख हो, 4थी तारीख हो, 7वीं तारीख हो, जो तारीख भी हो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी कस्में उठा रहे। और हम जनाब अपने अखलाकियात को एक तरफ रख के अपने उस कलमे की तरफ नहीं देख रहे जो हमारे अंदर मौजूद है। बिल्कुल। जिन उलमा कराम ने उसको जायज़ करार दिया, जिन्होंने कहा उनका अपना मामला है, गुजर साहब उनके बारे में इस्लाम क्या कहता है? देखिए जी, बड़ी ये तो वाज़ेह बात है दीन के हवाले से। ये दीन तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मुकम्मल हुआ। अल्लाह का कुरान कह रहा है अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती।
کہ دین جو تھا وہ مکمل ہو چکا ہے، اب اس میں نہ اضافہ کیا جا سکتا نہ کمی۔ اب صرف قربانی نہیں، ہمارے تمام تر اعمال جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم ارشاد فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی جگہ پہ خاموشی وہ عمل آپ کے سامنے کیا گیا، یعنی دین کے وہ سارے یعنی اعمال، وہ سارے طریقے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے چلے آ رہے ہیں اور قیامت تک جائیں گے۔ اب رہا مسئلہ یہ صرف قربانی نہیں، دیگر ایسے اعمال ان پہ بھی ہم نے بڑی عجیب قسم کی اس طرح کے معاملات شروع کر دیے ہیں۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑھی جاتی تھی تو صحابہ کرام پڑھتے تھے، خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کے سنا کرتے تھے، تو اب اس میں کتنی تبدیلی آ چکی ہے۔ اور اسی طرح یہ تو بہت بڑا، اللہ معاف کرے، میں نے وہ خود دیکھا ہے تو میں خود اس وقت دیکھ کے حیران تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، بڑا حیران کن صورتحال ہے۔ چلیں ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک کرتے ہیں، ایک بریک کی جانب چلتے ہیں۔ سچی اور فوری خبر کا جو سفر 2008 میں شہر لاہور سے شروع ہوا، وہ 2017 میں پنجاب کی روح روہی تک پہنچ چکا ہے۔ آج لاہور میں سٹی 42 اور ڈیلی 42، فیصل آباد میں سٹی 41 اور سارے پاکستان میں 24 نیوز کا نام گونج رہا ہے۔ لاہور سے لندن تک سٹی نیوز نیٹ ورک کی موجودگی ہر جگہ ہے۔ بس آپ لاہور میں ہیں تو ہم سٹی 42 ہیں، آپ فیصل آباد میں ہیں تو ہم سٹی 41 ہیں، آپ پاکستان میں کہیں بھی ہیں تو ہم 24 نیوز HD ہیں، اور آپ کا قیام UK میں ہے تو ہم UK 44 ہیں، اور اب ہم ہیں جنوبی پنجاب کی بھرپور آواز روہی ٹی وی۔ خبر کے سفر میں آپ کا ساتھ، ہر خبر گہرائی اور سچائی کے ساتھ، سٹی نیوز نیٹ ورک۔ کاشتکاروں کی تکلیف ہو یا صنعتوں کو درپیش مسائل، خوشی کے لمحات ہوں یا دکھ کی کوئی گھڑی، وڈیروں کا ظلم ہو یا کسی افسر کا عطاب، ایوانوں میں بیٹھے حکمرانوں تک پہنچے گی آپ کی ہر آواز، روہی بنے گا آپ کی آواز، اس خطے کے ہر باسی کی آواز۔ ملتان کی درگاہوں سے، بہاولپور کے محلوں سے، چولستان کے ٹیلوں سے، میاں والی کے گیتوں تک، سیاسی رہنماؤں کی باتیں، آپ کی ہر خوشی، آپ کی ہر تکلیف میں روہی ہوگا آپ کا ہم سفر، آپ کی آواز، اس خطے کی آواز۔ آپ نے اداروں کو تصادم سے بچایا کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہے اس زود پشیماں کا پشیماں ہے۔ CID کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ریکارڈ ان کو مہیا نہیں کیا جا رہا۔ آج سپریم کورٹ کے فاضل ججز کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ تعاون نہیں کیا جا رہا۔ اللہ ان کو توفیق دے کہ ان قراردادوں پہ یہ عمل درآمد کریں۔ لوگوں کے جوتے منہ میں ڈالیں گے تو ان کو ووٹ ملیں گے۔ اتنی اموات کی وجہ کیا لگتی ہے؟ یہاں پر 20 لاکھ روپیہ بھی اس انداز میں دیا جا رہا ہے جیسے پتہ نہیں کتنا بڑا احسان عظیم ان لوگوں پر کیا جا رہا ہے۔ ایسڈ کے اوپر میں بات کمپلیٹ کر لیں، بریک سے پہلے آپ کیا فرما رہے تھے؟ جی میں عرض کر رہا تھا کہ یعنی اس دن میں نے وہ خود دیکھا ہے، مجھے خود بڑا افسوس ہو رہا تھا کہ یہ ایک اتنا محبوب عمل، جس کے بارے میں جس طرح مفتی صاحب فرما رہے تھے کہ اس کے ایک ایک بال کے بدلے ایک ایک نیکی، پھر بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ صحابہ عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعض جانور ایسے ہیں جن پہ بال نہیں روئی ہوتی ہے، تو اس کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ان کے ایک ایک روئی کے بدلے اللہ، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ آپ کی پنسرات کی سواریاں ہیں۔ تو اتنا محبوب عمل اس کو نعوذ باللہ اب ہم نے گانے ناچ اس کے ساتھ منسوخ کر دیا۔ دوسرا یہ خصوصاً عید کا جو دن ہے وہ بڑی عظمت والا، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا تھا، اس دن ہم نے نماز عید ادا کرنی ہے، جس طرح اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فرمایا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، بس نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے۔
تو نماز عید ہے. نماز عید ہمیں مسنون طریقے سے پڑھنی چاہیے اور بلند آواز سے تکبیرات ہے. ایک ایک تکبیر کا کتنا اجر اور ثواب ہے. نئے کپڑے پہن کے، نئے دستیاب نہیں ہیں تو دھلے ہوئے کپڑے پہن کے، خوشبو لگا کے، ایک راستے سے جس راستے سے آئے ہیں راستہ بدل کے میدان عید میں بلند آواز سے تکبیرات. پھر صرف 10 کو نہیں بلکہ سارے ایام تشریق بلند آواز سے تکبیرات پڑھنی ہے. قربانی کا محبوب عمل اسی وقت سیدھی بات، جس طرح آپ نے مفتی صاحب سے، ہم کون ہوتے ہیں کہ قبول نہ قبول والی بات کرنے والے، وہ تو اللہ نے قبول کرنی ہے، لیکن اس کا طریقہ کار جب جو عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصول اور طریقے کے مطابق ہوگا اس کی قبولیت اللہ کے ہاں ہے ہی ہے. اور اگر اس میں کوئی ایسا ویسا پھر اللہ سے دعا ہی مانگ رہی ہے، اللہ غلطی ہوئی ہے، کمی کوتاہی ہوئی ہے، اللہ معاف فرما دے، پھر بھی ہم اس پہ فتویٰ نہیں لگاتے. لیکن ہمیں ہر معاملے میں سنت رسول کو سامنے رکھنا چاہیے. چلیں مفتی صاحب یہ بتائیے کہ کوئی یہ صورتحال آپ کے سامنے کافی جو ہے دکھاوا بہت زیادہ آ گیا کہ قربانی کا جانور آپ نے کتنا لیا، کتنے بڑے جانور لیے، کتنے چھوٹے، دکھاوے کا فیکٹر اس میں بہت زیادہ آ گیا. اس بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ یہ ہم ساری وہ باتیں ہیں جو ہم سب کے نبی رحمت پہلے ہمیں فرما کے گئے. لو انفق احدکم مثل احد من ذهب. بات یہ ہے کہ ہم حضور فرما رہے ہیں کہ اگر ہم احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کریں، حضرات صحابہ میں اخلاص اور للہیت، اللہ کا ڈر، لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی، یہ جواب بھی قرآن نے عطا کر دیا. اور میں تم کیا سمجھتے ہو کہ یہ تمہارا خون، یہی تمہارا گوشت، یہی تمہارا جانور جو دکھاوے کا، یہ پوچھنے اللہ کیا؟ ولکن ینالہ التقوی، وہ اخلاص اور للہیت اور وہ خشیت اور وہ انابت، وہ اللہ کا لحاظ. تقوی کا معنی اللہ کا لحاظ. اللہ معاف فرمائے تو اب تو ہر چیز کے اندر جناب نمائش کا پہلو آ گیا ہے، اور جب نمائش آ جاتی ہے اسی کا نام شرک اصغر ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ آج خوشی کی رات ہے تو اس لیے ہم خوشی کی باتیں کرتے ہیں. تو معنی یہ ہے کہ میں سب دیکھنے والوں کو یہی کہوں گا کہ اگر خدا نخواستہ کچھ تھوڑا سا معاملہ ایسا تھا جس میں اخلاص کی کمی تھی تو اللہ کی رحمت کا دروازہ تو اس وقت بھی کھلا ہوا ہے. ہمارے اس پروگرام کے توسط سے اب طے کر لیں کہ جو معاملہ بھی ہے وہ صرف اور صرف سودا اللہ کے ساتھ ہے، اور اخلاص اور للہیت کا کمال یہی ہے کہ ہم ہر ایک چیز میں اللہ کی طرف دیکھتے ہیں. اللہ کا حکم کیا ہے، ہمارے دل میں اللہ رب العالمین کے حوالے سے خشیت کیا ہے، اللہ کی طرف ہمارا انابت رجوع کی کیا کیفیت ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ. تو معنی یہ ہے کہ یقیناً میں تو چونکہ ہر پروگرام کے حوالے سے کوشش کرتا ہوں کہ دیکھنے والوں کو اچھی بات بتاؤں. مجھے یقین ہے کہ تمام جناب جو حضرات قربانی کر رہے ہیں بڑے اخلاص سے کر رہے ہیں، بڑی للہیت سے کر رہے ہیں، اور جس طرح فرمایا کہ الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار، تو معنی یہ ہے کہ اگر اس کے اندر کوئی بات آ بھی رہی ہے تو وہ نمائش کے طور پہ نہیں ہے، دوسروں کو تلقین ہے، دوسروں کو ترغیب دینی ہے تاکہ اچھے سے اچھے جانور جو ہے وہ مہنگے جانور کرتے ہیں، ایک عام تاثر پایا جاتا ہے اتنے اتنے مہنگے جانور آپ لوگ کرتے ہیں جی. کسی غریب کی مدد کی جائے، کسی کوئی گھر میں کسی کی بیٹی بیٹھی ہے، اس کی استطاعت نہیں ہے کہ اس کی شادی کر سکے، اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ان کی مدد کی جائے وہ زیادہ افضل ہو جائے گا. اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی یہ دو مستقل عبادتیں ہیں، میں آپ کی اس بات کی تائید کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ مثلا مفتی عبدالقوی نے جا کے ₹1,00,000 کا جانور لے لیا. اب میں اپنے بارے میں اپنے بچوں کو کہوں گا کہ یار کچھ 40 45 50 ہزار کی گائے لے آؤ، اوپر والے 50,000 کو ہم مختص کر کے رکھ دیتے ہیں. اور اگر مجھ سے پوچھا جائے میرا تو فتویٰ یہی ہوگا کہ اس 50,000 جس کا میں نے جانور لیا اس کا یقیناً اجر و ثواب ہے. لیکن یہ جو 50,000 میں نے غریبوں کے لیے رکھا، یتیموں کے لیے رکھا، مسکینوں کے لیے رکھا اور بیوگان کے لیے رکھا، یقیناً اللہ رب العالمین مجھے اس کا زیادہ اجر و ثواب عطا فرمائیں گے. ہمارے یہاں مسئلہ کیا ہے کہ اب وہ مسٹر اور ملا کی جو تقسیم ہے، جس طرح آپ کہہ رہے تھے جی مولوی صاحب نے کہا ہے کہ جی وہ مولوی صاحب نہیں ہے، اینکر بن جانا یا کسی مذہبی پروگرام کے اندر آ کے اس کا میزبان بن جانا اس کا علم سے تعلق نہیں ہے، اس کا تعلق معلومات سے ہے. صورتحال یہ ہے کہ یہ جو جانور ہے اس جانور کو میں نے ذبح کیا، کیوں؟ اس لیے کہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کی بھی سنت، اور جس طرح محترم گجر صاحب نے فرمایا تمام علماء اسلام یہی کہیں کہ حضور کی بھی سنت، خلفاء کی بھی سنت، اولیاء امت کی بھی سنت، سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کی بھی سنت، اسماعیل ذبیح اللہ کی بھی سنت، یعنی انبیاء کی بھی سنت، حضرات رسول کی بھی سنت، صحابہ کی بھی سنت، اہل بیت کی بھی سنت اور اولیاء کی بھی سنت. اب ایک طرف تو مسٹر کا یہ ذہن آتا ہے کہ یار یہ قربانی کیا کرنی ہے، اس قربانی کے پیسے لو اور غریب کو دے دو. نہیں، جس طرح نماز قربانی بھی اسی طرح قربانی واجب ہے. جو بھی صاحب الحمدللہ میں صاحب استطاعت ہوں میرے اوپر واجب ہے، اسی طریقے وہ نماز بھی میرے اوپر فرض ہے.
اب یہ ہے کہ ایک ہے کہ میں 2 لاکھ کا جانور لیتا ہوں، اب اللہ کی رضا کے لیے جانور تو میں لے لیتا ہوں 50,000 کا، بکرا میں لیتا ہوں 30,000 کی بجائے 10,000 کا، اب 20,000 روپے میں رکھ دیتا ہوں ان غربا اور مساکین کی امداد کے لیے۔ اب یہ سب سے مستحسن ہے۔ میں اس کو یہ سمجھتا ہوں کہ میرا 30,000 کا بکرا لینا اور دوسری طرف 10,000 کا بکرا لے کر 20,000 روپے میں عید کے 3 دن میں بیٹھ کے تقسیم کر رہا ہوں، لوگوں کو دے رہا ہوں، اب یہ میرا معاملہ اللہ کے ساتھ ہوا، قربانی پر بھی عمل ہو گیا۔ اچھا، ایک عید کل صبح عید الاضحیٰ ہے، کوئی میسج دے دیں عید کے حوالے سے، پروگرام کا وقت بھی ختم ہونے کا، مختصراً کوئی میسج دینا چاہیں؟ ایک تو میں مفتی صاحب کی بات سے تھوڑی سی ضرور عرض کروں گا کہ یہ دین میں یعنی جو غربا مساکین وہ دوسرے لوگ ہیں ان کا یعنی ایک تو پہلے قربانی کی بات کر لیں، بلکہ دیکھیں جہاں پہ جس طرح بات ہو رہی تھی قربانی کے حوالے سے کہ قربانی کے پیسے اگر دے دیے جائیں، دین نے قربانی کو قربانی کہا ہے اور دیگر غریبوں اور مسکینوں کے لیے ان کی امداد مدد طلب، جو بیوہ یتیم ہے یعنی جن کی شادی کے لیے کوئی ضروریات ہیں، وہ سارے صدقہ خیرات وہ معاملات وہ بھی تو دین نے بتائے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ قربانی کے اسی پیسے سے نکال کے اس کو یعنی وہ کیا جائے۔ قربانی ایک اللہ کے ہاں وہ بہت بڑا محبوب عمل ہے، ہمیں وہ بھی جتنی اللہ نے استطاعت اور طاقت دی ہے، اپنی استطاعت اور طاقت سے کم بھی نہیں ہونی چاہیے، اس سے کمی کر کے میں مفتی صاحب سے اتفاق نہیں کروں گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیگر جتنی بھی غریب لوگوں کی ضروریات ہیں ان کا بھی دین نے ہمیں حکم دیا، ہم اس طریقے سے اس پہ عمل کریں۔ اچھا چلیں، پروگرام کا جو وقت ہے بالکل ختم ہوتا ہے، مفتی صاحب ایک بتا دیں، قربانی زندگی میں ایک بار فرض ہے، واجب ہے یا فرض ہے؟ حج کے موقع پر انسان ایک بار کرتا ہے، ایک بار صاحب استطاعت پر حج فرض ہے اور وہی قربانی کرے گا، تو اس حوالے سے بتا دیجیے، اور عید کے حوالے سے مختصر جو ہے پیغام دے دیں، ٹائم ختم ہونے کہ بحیثیت ہمارے مکلف ہونے کے، عاقل و بالغ ہونے کے اور صاحب استطاعت ہونے کے، ہر سال جب بھی یہ ایام آئیں گے، جس طرح آج عید کی رات ہے، تو یقیناً میرے اوپر جس طرح حضرت نے بھی آیت پڑھی فصل لے رب کا ونہر، کل میں نے نماز عید الاضحیٰ پڑھانی بھی ہے اور ونہر قربانی بھی کرنی ہے۔ اب میں اگر کہوں جی میں نے نماز عید الاضحیٰ سال میں ایک دفعہ پڑھ لی پھر ساری زندگی میں نہ پڑھوں، نہیں، ہر سال جب یہ ایام آئیں گے 10 ذو الحج کو نماز عید الاضحیٰ پڑھنا یہ بھی واجب، اور اس کے بعد قربانی کرنا ان 3 ایام میں یہ بھی واجب۔ چلیں جی، بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا پروگرام میں شرکت کے لیے۔ کل صبح عید الاضحیٰ جو لوگ اس سکتے ہیں ان کو جو ہے قربانی میں ضرور اپنے ساتھ رکھیں اور عید کی خوشیوں میں اپنے ساتھ شامل کریں۔ اپنے میزبان عادل نظامی کو پروگرام نیوز نائٹ سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ملتان کی درگاہوں سے، بہاولپور کے محلوں سے، چولستان کے ٹیلوں سے، میاں والی کے گیتوں تک، سیاسی رہنماؤں کی باتیں، آپ کی ہر خوشی، آپ کی ہر تکلیف میں روحی ہوگا آپ کا ہم سفر، آپ کی